आज आप सब लोग यहाँ पर तशरीफ लाए, थैंक यू वेरी मच। आज हम जिस टॉपिक के ऊपर प्रेस कॉन्फ्रेंस करने जा रहे हैं, खुसूसन वो ये मुख्य पॉइंट ये हैं कि पिछले कुछ दिनों से कश्मीर बेस्ड पॉलिटिशियंस, कश्मीर बेस्ड लीडर्स जम्मू के आसपास वो अपना एक दौरा कर रहे हैं और उस दौरान उन्होंने अपने जलसे में, अपने बयानात में कुछ बेसलेस, प्रोवोकेटिव, कम्युनल और निहायत ही डिवाइसिव स्टेटमेंट्स जिसकी वजह से हमारी भाईचारे में, हमारे पूरे प्रदेश के भाईचारे में और खुसूसन हमारे जम्मू के भाईचारे में एक बहुत ज्यादा चोट पहुंची है। मैं आप सबसे ये निवेदन करना चाहता हूं कि हमारी हुकूमत, जिसका एक डिक्लेयर्ड प्रिंसिपल वो ये है कि हम सबके साथ, सबका विकास और सबके विश्वास के साथ चलने वाली हुकूमत इस वक्त चल रही है, और इन लोगों ने ये इल्जाम अपनी बातचीत में, अपने जलसा में, अपनी व्यक्तित्व में लगाए कि हम रीजनल, अपनी कास्ट वाइज और इस तरह की बातों को लेकर हम अपनी पॉलिटिक्स जो आगे ले जा रहे हैं। इन्होंने ये इल्जाम लगाए कि हमने सब जम्मू कश्मीर के साथ ये वादा किया कि जब 370-35 से हट जाएगा तो हम जम्मू कश्मीर में डेवलपमेंट्स के तमाम रास्ते खोल देंगे। लेकिन इन लोगों ने उस चीज को क्वेश्चन किया। उन्होंने ये कहा कि कौन सी क्या डेवलपमेंट यहां की। मेरे दोस्तों, आप तमाम लोग डिफरेंट टाइम्स पे, डिफरेंट कॉन्फ्रेंसेस में रहते हैं। जम्मू कश्मीर की डेवलपमेंट 5 अगस्त 2019 के बाद खासकर और पिछले 2014 के बाद इन जनरल हमारे पूरे प्रदेश के डेवलपमेंट के दरवाजे खुले हुए हैं। हमारे प्रदेश में, हमारा प्रदेश एक पूरे देश में एक ऐसा प्रदेश है जहां हमारे दोनों जम्मू और कश्मीर दोनों जगहों में एम्स बन रहे हैं, इम्स बन रहे हैं और कई प्रकार के प्रोफेशनल कॉलेजेस दोनों जगहों पे बन रहे हैं, ये जबकि पूरे हिंदुस्तान में नहीं। उसका कारण क्या है? उसका कारण ये था कि हमारी हुकूमत ने ये वादा किया था कि 2019 के बाद जब उन्होंने 370 और 35A को हटाया तो उन्होंने अपने वादे को पूरा करना शुरू कर दिया। लेकिन यहां मौजूदा जो हुकूमत, जो यहां के लीडर्स, कश्मीर बेस्ड लीडर्स हैं, वो कलर्ड ग्लासेस से हर बात को देखते हैं। उन्होंने ऐसे चश्मे पहने हुए हैं, ऐसे प्रिज्म के थ्रू बात को देखते हैं, लोगों को डिरेल कर रहे हैं, लोगों को मिस इन्फॉर्म कर रहे हैं और पूरे हमारे प्रदेश में एक ऐसा प्रोवोकेटिव एटमॉस्फेयर पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं। और शायद उन्होंने जो इल्जाम हम पर लगाए हैं कि रीजनल, हमने कास्ट बेस पे हमने लोगों को आपस में बांटा है, शायद उन लोगों, हमारे पूर्व चीफ मिनिस्टर साहब जिन्होंने बयान दिया, उनसे लेकर उनके आदरणीय पिताजी जो आजकल ऑनरेबल मेंबर पार्लियामेंट हैं, उनके मरहूम दादा साहब शेख मोहम्मद अब्दुल्ला साहब, उन्होंने अपनी ऑटोक्रेटिक रूल को कायम रखने के लिए अनकॉन्स्टिट्यूशनल और अनडेमोक्रेटिक तरीकों का इस्तेमाल करके, इस तरीकों का हथकंडे अपनाकर अपनी हुकूमत को कायम रखा। शायद उनको वो सब बातें याद आ रही हैं और वो तमाम बातें हम पे मर रहे हैं कि हम उन सब तमाम बातों को इस्तेमाल करके अपनी पॉलिटिक्स को कर रहे हैं। मेरे दोस्तों, पिछले दिनों में कश्मीर में राहुल भट्ट की हत्या हो गई और पूछा ये गया जी 2019 के बाद क्या मिलिटेंसी में क्या फर्क पड़ा है, इस तरीके की बात की गई। मेरे दोस्तों, क्या कश्मीर के लोग हम पे इस तनज से बात करने के लिए बने हुए हैं? क्या वो हमारे में से एक नहीं है? अगर हमको राहुल भट्ट की
ڈیتھ کی تکلیف ہوئی ہے، اگر ہم نے اس کو محسوس کیا ہے، پورے دیش نے محسوس کیا ہے، تو کیا کشمیر کو اسی طرح محسوس نہیں کرنا چاہیے؟ لیکن وہ طنز لگاتے ہیں، جی راہل بٹ کی ڈیتھ ہو گئی، کیا فرق پڑا ہے ملیٹنسی میں؟ دوستو، آپ کے مادھیم سے میں یہ بات سول سوسائٹی آف کشمیر سے کہنا چاہتا ہوں کہ تمام سول سوسائٹی کشمیر کی جب تک آگے نہیں آئے گی، ہماری حکومت تو ملیٹنسی کو کنٹرول کرے گی، لیکن اگر سول سوسائٹی کشمیر کی آ کے ساتھ میں کھڑا ہو جائے، جو ملیٹنسی 1 مہینے میں ختم ہونی ہے وہ 5 دن میں ختم ہو جائے گی۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ وہاں کے لوگوں نے اگر 30 سال میں بھی یہ نہیں سمجھا کہ کس طریقے سے تباہی بربادی ہوئی ہے اور کس طریقے سے ہماری حکومت نے ہر پرکار سے راستوں کو کھولا ہے کہ کسی پرکار کی آپ کی ڈیمانڈ ہے تو آپ آئیے، ہمارے ساتھ ڈسکس کریے اور ہم آپ کو ہر طرح کی سویدھا دینے کے لیے تیار ہیں۔ آج آپ اس پریس کانفرنس کے مادھیم سے میں کشمیر کی سول سوسائٹی کو نیوتا دینا چاہتا ہوں، خاص کر وہاں کی بزنس کمیونٹی سے یہ کہنا چاہتا ہوں، آئیے بات کریے، کس قسم کی آپ کو تکلیف ہے، کیا پریشانی ہے، کس بات کی ضرورت ہے، ہم لیڈرشپ سے بات کر کے آپ کو اس چیز کو حاصل کروائیں گے۔ لیکن شری نگر سے جس طریقے کے کروکوڈائل ٹیئرز بہائے جاتے ہیں، آج کی ڈیٹ میں یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ کشمیر کے کئی ڈسگرنٹلڈ پولیٹیشینز جن کی 370 اور 35 سے جب ایبروگیٹ ہونے سے ان کے پاؤں کے نیچے سے زمین نکل گئی، آج وہ ہر وقت یہی سی کوشش میں ہے کہ ان کی پوزیشن کیسے بحال واپس ہو۔ ان کی سوچ میں اور عام جو کشمیر کے لوگ ہیں ان میں ایک کنفلکٹ آف انٹرسٹ آ گیا ہے۔ جو نیچے سب لوگ ہیں، میں آپ سے گزارش کروں گا میڈیا پرسن سے کہ آپ ان ڈسگرنٹلڈ پولیٹیشنز کو چھوڑ کر کشمیر کے حالات کو جاننے کے لیے آپ وہاں کے لوگوں کے پاس اپروچ کریں، آپ وہاں کے بزنس مین کے نمائندوں سے بات کریں، آپ ہاؤس بوٹ کے جو وہاں پہ لیڈرز ہیں ان سے بات کریں، آپ شکارے کے جو لیڈرز ہیں ان سے بات کریں۔ آج یہ کہا جا رہا ہے کہ کشمیر میں پیسے کی برشا ہو رہی ہے۔ میرے دوستوں کو کئی ٹیلی فون آئے کہ شرما صاحب یہاں پہ ہوٹل کا کمرہ نہیں ملتا، اسٹے ہومز بالکل فل ہیں، اور اس طرح کی بات انہوں نے کہی کہ شاید یہ 2002 کرگل وار سے پہلے جس ڈھنگ سے حالات تھے اس کے بعد یہ ایسی پہلی دفعہ گزش۔ میرے کو یہ سنائیے کہ یہ جو لوگ اس طرح کی کہ اب کاسٹ بیس پہ، ریجنل بیس پہ، ریلیجن کے بیس پہ یہ لوگ گراؤنڈ پہ اس طریقے کے حالات کو کیوں نہیں پہچانتے اور اپنا منہ کھول کر کیوں نہیں کہتے کہ یہ جو پریزنٹ حکومت ہے وہ جموں کشمیر کی اتنی ڈیولپمنٹل ایکٹیویٹیز کی طرف توجہ دی جا رہی ہے کہ لوگ وہاں پہ اس وقت زبردست رش ہے، اس بات کو نہیں پہچانتے۔ آج ہمارے آج میں پیپر میں پڑھ رہا تھا کہ پورو چیف منسٹر صاحب یہ کہہ رہے ہیں دیکھیے جی ٹورسٹ تو آئے ہیں، وہاں پہ ہاؤس بوٹ سارے بھرے ہوئے ہیں، لیکن 300 جو 2019 کے بعد جو حالات تھے اس میں کوئی امپرومنٹ نہیں۔ کیا اس میں کوئی پیرلل نہیں بنتا؟ ایک طرف پورا کشمیر ٹورسٹ پھل پھول رہا ہے اور دوسری طرف چیف منسٹر صاحب بول رہے ہیں کہ ان دونوں کا آپس میں کوئی پیرلل نہیں۔ میں آج اس پریس کانفرنس کے ذریعے آن دا بہاف آف دا لیڈرشپ آف دی کنٹری، ہمارے اسٹیٹ کی لیڈرشپ کے بہاف پہ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ کشمیر کی سول سوسائٹی یہاں پر آئے، کسی قسم کی تکلیف ہو، ہم یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، میرے ساتھ بلبیر صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، ڈاکٹر پردیپ صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، ہم ذمہ داری سے آپ کے سامنے یہ کہہ رہے ہیں آئیے آپ کی دکھ تکلیف کو دلی تک پہنچوائیں گے۔ حالات کو نارمل کرنے کے لیے کشمیر کی سول سوسائٹی کے کو ہمارے ساتھ کھڑا ہونا پڑے گا، اور وہ ملیٹنسی جو حکومت
डिटरमिन्ड है रूट आउट करने के लिए सिविल सोसाइटी की, साथ के साथ वो मिलिटेंसी को रिमूव करने के लिए हम बड़ी तेजी से काम करेंगे। मैं सिर्फ इन्हीं अल्फाज के साथ जिस ढंग से कश्मीर बेस्ड लीडरशिप ने जो तरीकाकार अख्तियार किया है हमारी हुकूमत के ऊपर कई तरह के इल्जाम लगाने की, बेबुनियाद है, बेसलेस है, प्रोवोकेटिव है, डिवाइसिव है। थैंक यू वेरी मच।